हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है। बिरादरान अहले सुन्नत व जमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाहुर रहमान 17 जून 2021 को मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ में हुजूर कायदे मिल्लत जानशीन सरकार ताजुश्शरिया हज़रतुल अल्लाम अलहाज शाह मुफ्ती आसजद रज़ा ख़ान क़ादरी बरकाती दामत बरकातुहुमुल कुर्सिया की सरपरस्ती में मुर्शिद बरहक ताजुश्शरिया हुजूर पुरनूर सैयदी सरकार अलहाज अशाह हाफिज़ व कारी मुफ्ती अख्तर रज़ा ख़ान क़ादरी बरकाती बरेलवी रदी अल्लाह तआला अन्हु का उर्स पाक मनाया जाएगा। खुशनसीब हैं वो लोग जो इतने कड़क लॉकडाउन में भी मरकज़ पहुंच गए हैं उर्स पाक में हाज़िरी के लिए, और जो नहीं पहुंच पाए हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि अपने घरों में, अपनी मसाजिद में, मदारिस में और जहां भी आप दुनिया में हों अपने मुर्शिद करीम की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए इसाले सवाब का पूरा एहतमाम करे, फातिहा ख़ानी करे और जिस कदर मुमकिन हो तिलावत कुरान, दुरूद पाक और आयत करीमा कलीमा तय्यबा का विर्द जो भी आपसे बन सके पढ़िए और सरकार ताजुश्शरिया की रूह पाक को इसाले सवाब कीजिए। हुजूर ताजुश्शरिया रदी अल्लाह तआला अन्हु का एहसान पूरी दुनियाए सुन्नियत पर है, इसमें कोई शक नहीं है। और यकीन जानिए कि आपके विसाल के बाद आपसे तहकीकात में उलझने वाले, आपकी राय से इख्तलाफ करने वालों ने भी इजहार अफसोस किया और ये कहने पर मजबूर हो गए कि अब ऐसी शख्सियत देखने को नहीं मिलेंगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपका तक़वा, तहारत, खुलूस व लिल्लाहियत, इल्म व अमल हर चीज़ लाजवाब थी। सफ़र हो, हज़र हो, जलवत हो, खलवत हो, मजमा आम हो, हर जगह आप बेमिसाल थे और मुकम्मल शरीयत मुतहरा का आईनादार थे। दीन में ऐसा तसल्लुक कि जब अच्छे लोग उमूम बलवा के तहत और रुखसत के तहत बह गए तब भी आप अजीमत के साथ डटे हुए रहे शरीयत मुस्तफ़ा पर। और खुदा की कसम बिला मुबालगा ये कहने पर हम मजबूर हो गए, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दे से इंसान निकलते हैं। अल्लाह ताला ने आपको सरकार गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की करामत भी अता फ़रमाई, आला हज़रत का इल्म व फ़ज़ल भी अता फ़रमाया, हुज़ूर मुफ्ती आज़म का तक़वा भी अता फ़रमाया और हुज्जतुल इस्लाम का जमाल भी अता फ़रमाया। गरज़ के आप अपने असलाफ़ का मुकम्मल नमूना थे और आपने अपनी हयात तय्यबा में उम्मत मुस्लिमा को, अहले सुन्नत व जमात को ऐसे कई फितनों से आगाह किया जो आपके विसाल के बाद हमें देखने को मिल रहे हैं। इसके सिवा क्या कहा जा सकता है कि आपने अपनी मोमिनाना फ़िरासत से आने वाले वक्त को भांप लिया था और फरमाया था, ज़िंदगी ये नहीं है किसी के लिए, ज़िंदगी है नबी की नबी के लिए, ना समझ मरते हैं ज़िंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें मुर्शिद करीम की इस बात पर मुकम्मल पैरवी करने की तौफीक अता फ़रमाए और ताहयात हमें मज़हब मुहज़्ज़ब अहले सुन्नत व जमात यानी मसलके आला हज़रत का सच्चा इत्तिबा करने की तौफीक अता फ़रमाए। मैं बस एक गुजारिश करूँगा कि बिला शक व शुबा दुनिया इस्लाम में हुजूर ताजुश्शरिया के सबसे ज़्यादा मुरीदीन है और बिलखुसूस उलमाए किराम, और खुशनसीब हैं वो जिनकी आँखों ने हुजूर ताजुश्शरिया रदी अल्लाह तआला अन्हु के रुख़ रोशन को देखा, आपकी सोहबत पाई, आपके दस्ते हक़ परस्त पर सिलसिला क़ादरिया में बैत हुए। हमारे मुर्शिद का हम पर बेशुमार एहसान है और यकीन जानिए कि उन एहसानात को हम लोग किसी सूरत चुका नहीं सकते, लेकिन इसाले सवाब तो कर सकते हैं। अब इसाले सवाब के लिए क्या बेहतर सूरत है। बाज़ नादान लोग औलिया अल्लाह को इसाले सवाब के नाम पर तरह तरह की बिदआत, खुराफात और दीन में नई नई चीज़ें शामिल करते हैं, जिसका हम अहले सुन्नत व जमात बरेलवी मसलक के लोग हमेशा से रद्द करते आए हैं। देवबंदियत का हम पर जो झूठा इल्ज़ाम है बिदआत व खुराफात में मुब्तला होने का,
ہم نے اس کا بھی مثبت جواب دیا اور بتایا نہ ہم اہل بدعات کی طرح غالی درجے کے بدعاتی ہیں، نہ بد عقیدوں کی طرح ہمارے دین میں ایمان میں کوئی کھوٹ ہے۔ الحمدللہ ہم اہل سنت کے سچے مذہب پر، جس کا تسلسل حضرات صحابہ اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک ملتا ہے، اس پر قائم ہے الحمدللہ۔ تو اپنے مرشد کریم کی بارگاہ میں صحیح طریقہ ایصال ثواب کا کیا ہے؟ میرے ذہن میں ایک بات آئی، میں نے سوچا کہ احباب تک پہنچا دوں۔ الحمدللہ یہ فقیر حضور تاج الشریعہ نے آپ اس عاجز کو خلافت بھی عطا فرمائی اور سند حدیث بھی، اجازت حدیث بھی عطا فرمائی۔ حضور تاج الشریعہ کو ایصال ثواب کا بہتر طریقہ مجھ ناقص کے ذہن میں یہ ہے کہ ہماری تنظیم سنی جمعیت الاحناف جو ممبئی میں 8 سالوں سے خدمت دین بھی کر رہی ہے، خدمت خلق بھی کر رہی ہے، اور ہر ماہ انگریزی 11 تاریخ کو 100 غریبوں کو، جن میں زیادہ تر بیوہ، طلاق شدہ اور معذور بے روزگار افراد شامل ہیں، ان کو راشن دیا جاتا ہر مہینہ انگریزی 11 تاریخ کو۔ تو اب یہ راشن 17 جولائی کو دیا جائے گا۔ ایک فیملی کا پارسل ویسے تو 1000 روپے کا ہوتا ہے، لیکن اس موقع سے بقرعید قریب ہے، عید الاضحیٰ، تو چند چیزوں کا اضافہ کیا جائے گا راشن میں، اس لیے راشن 1200 روپے کا ہوگا۔ میں چاہوں گا کہ تمام عاشقان تاج الشریعہ، صرف مریدین تاج الشریعہ نہیں، کیونکہ ایسے بہت سے ہمارے سنی بھائی ہیں جو مرید تو کسی اور شیخ سے ہیں لیکن حضور تاج الشریعہ سے محبت رکھتے ہیں، وہ سارے عاشقان تاج الشریعہ حضور تاج الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایصال ثواب کی غرض سے راشن میں حصہ ضرور لیں۔ اور یہ ایسا عمل ہے کہ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند فرماتا ہے جو اس کی محبت میں یتیموں کو، مساکین کو اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں۔ جا بجا قرآن کریم میں کھلانے کی فضیلت آئی ہے، احادیث پاک میں آئی ہے، حتیٰ کہ روزے کے کفارے کی صورت بھی کھانا کھلانا ہے، قسم کے کفارے کی صورت بھی کھانا کھلانا ہے۔ غرض کے کھانا کھلانے کی بہت اہمیت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ حضور تاج الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں صحیح خراج عقیدت پیش کریں تو آپ تنظیم سنی جمعیت الاحناف کے ذریعے جو راشن تقسیم ہوگا اس میں ایک حصہ اپنے مرشد کریم کے نام سے ضرور لیجئے اور دوست احباب کو ترغیب دیجئے۔ اور آپ چاہیں کہ مزید ہم سرکار کی بارگاہ میں نظر غلامی پیش کریں تو تنظیم کی جانب سے ان سال حصے والی قربانی کا اہتمام اڑیسہ کی سرزمین پر کیا گیا ہے۔ بحمد اللہ حصے میں فقط اہل سنت ہی کو شامل کیا جاتا ہے، ذبح بھی سنی عالم کرتا ہے اور گوشت بھی صرف سنیوں میں ہی تقسیم ہوتا ہے۔ تو میری گزارش ہے کہ آپ اس میں حصہ لیں، اس سے آپ کی قربانی بھی صحیح طریقے پر ادا ہو جائے گی، اور اس سے جو سال بھر تنظیم کے ذریعے غربا مساکین کی مدد کی جاتی ہے، علاج کے سلسلے میں، یتیم بچیوں کی شادی کے سلسلے میں، نوجوانوں کو روزگار کے سلسلے میں، ائمہ مساجد کو تنخواہ دی جاتی ہے اور مدارس اسلامیہ کی مدد کی جاتی ہے، تو یہ پیسہ آپ کا اس طرح دینی مدارس میں اور دینی کاموں میں اور اہل سنت و جماعت کے غربا کی خدمت میں لگے گا۔ تو آپ چاہیں تو عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنے مرشد کریم کے نام سے ایک حصہ قربانی میں ضرور لیں، اور 17 جولائی کو جو راشن تقسیم ہوگا 1200 روپے ایک فیملی کا پارسل ہے، اس میں بھی حصہ لیں۔ اس کی تفصیل جاننے کے لیے پیسہ کہاں بھیجنا ہے وغیرہ وغیرہ آپ میرے نمبر پر واٹس ایپ کریں 9820672770 9820 672 770۔ بیرون ملک سے رابطہ کرنے والے حضرات +91 کا اضافہ کریں۔ دعا ہے کہ مولا تعالی ہمارے مرشد کریم کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، آپ کی قبر مبارک کو بقعۂ نور بنائے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے آپ کی بے حساب مغفرت فرمائے، آپ کے درجات کو بلند فرمائے، اور آپ کے چاہنے ماننے والوں کو بلا حساب و کتاب جنت عطا فرمائے، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ میں حصہ نصیب فرمائے۔ ہم سب کو مرتے دم تک اہل سنت کے سچے مذہب یعنی مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم۔